बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 18 दिसंबर है, साल 2020। बिल आखिर मौलाना फजल रहमान का गिरफ्तारी की तरफ सफर का आगाज हो गया है। 1100 वोल्ट का झटका भी लगा है और 26 ऐसे सवालात उनसे पूछ लिए गए हैं जिसकी वजह से यकीनन वो हवास बाख्ता होंगे और मरियम नवाज और पीडीएम उसके ख्वाब किस तरह चकनाचूर हो रहे हैं, इस पर भी आज की वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं मुसलसल मौलाना फजल रहमान के हवाले से वीडियोस कर रहा हूं। कुछ दोस्त समझ रहे थे कि शायद आप फ्रंट मैन्स का नाम ले रहे हैं और ये इल्जामात हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। लेकिन मुझे पता नहीं क्यों पहले ये महसूस होता है कि इस हवाले से अब कार्रवाई जरूर होगी। एक मरतबा जो दोस्त मुझे रेगुलर सुनते हैं उनको इल्म है कि जब मैंने शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के हवाले से वीडियो बनाई थी तो अक्सर दोस्तों ने कहा था कि ऐसे कोई आसार दिखाई नहीं देते। लेकिन मुझे इल्म था, चूंकि मैं एक लॉ ग्रेजुएट भी हूं, तो इस पैराए के अंदर आमदन से जायद असासाजात और मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से जो नैब ने सवालात किए थे, मैंने कहा था कि इसके जवाब शहबाज शरीफ और उसकी फैमिली के पास यकीनन नहीं है, इसलिए अल्टीमेटली उन्हें गिरफ्तार होना है। आप यकीन माने, मेरे एक दोस्त ने टेलीफोन किया मुझे, बहुत लंबी कॉल की और दलील दिए कि शहबाज शरीफ गिरफ्तार नहीं होंगे। मैंने उनको कन्विंस किया। मैंने कहा कि अगर कोई पर्दे के पीछे यहां डील और ढील ना हुई तो यकीनन शहबाज शरीफ इस आमदन से जायद असासाजात केस और मनी लॉन्ड्रिंग वाले केस के अंदर जो है वो जेल में जरूर जाएगा और शहबाज शरीफ बिल आखिर गया। फजल रहमान के हवाले से भी मैं आपको कुछ अरसे से कह रहा हूं कि ये जो इंक्वायरी शुरू हुई है, इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई है, इसके अंदर फजल रहमान अगर कानून की हुक्मरानी हुई, अगर कोई यानी धमकी काम ना कर गई, डील और ढील पर्दे के पीछे ना हुई, तो इसके अंदर वो भी जेल में जाएंगे और आज उनका जेल की तरफ जाने का सफर शुरू हो चुका है। वो उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करता हूं। पहले मैंने आपको बताया था जिस तरह उनके फ्रंट मैनों के नाम पर मुख्तलिफ जगहों पर जायदादें हैं, अरबों रुपए की जायदादें जिसकी जस्टिफिकेशन मांगी गई, लेकिन फिर उन्होंने कोर कमांडर जो पिशावर हैं उनके घर के बाहर धरने की धमकी दी, अंसारुल इस्लाम को मुनज्जम किया, वहां पर पिशावर में इजलास शुरू हो गए। अब ये बड़ी एक अजीब बात है, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पूरी पीडीएम की तहरीक पर, पीपल्स पार्टी, नून लीग, एएनपी, फजल रहमान और दीपगर पर करप्शन के इल्जाम लगाते हैं। अब वक्त आ गया, चूंकि उनके इमाम पर यह इल्जाम आया, उनको सवालात भेजे गए हैं, तो एक दीनी लिबादे के अंदर शख्स है जो इस पूरी पीडीएम की तहरीक को जो है वो प्रेजाइड कर रहा है। तो अब वक्त है कि वो अपने आप को क्लियर करे, आवाम के सामने वो सारे सबूत रखे, अदालत के सामने, इदारों के सामने रखे, ताकि इमरान खान का ये जो इल्जाम है कि ये करप्शन बचाओ तहरीक है और लोग आमतौर पर यही समझते हैं कि अपनी चोरी बचाने के लिए, एनआरओ लेने के लिए मैदान के अंदर है, ये इल्जाम गलत साबित होगा और लोगों के अंदर आपकी इज्जत के अंदर भी इजाफा होगा। लेकिन अगर आप देखेंगे कि इसको नैब न्याजी गाठजोड़ का नाम दिया गया, इंतकामी कार्रवाई का नाम दिया गया, ये 18वीं तरमीम जमहूरियत खतरे में पड़ी, तो इसका मतलब है ये सब अपनी चोरी बचाने के लिए मैदान में है। चूंकि जवाब आप जब कोई इदारा, आईनी इदारा आपसे सवाल करता है तो आपको कहता है जी आज ये आप जरा अपना आप क्लियर करें और जवाब दें, तो इसका जवाब ये नहीं होता कि आप कहें नहीं फलां चोर है, फलां आटा चोर है, फलां चीनी चोर है, वो आप रूटीन के अंदर बात करें। लेकिन अभी जो आपसे 26 सवालात फजल रहमान से किए गए हैं, उन्हें उसके जवाब अवाम के सामने भी और इदारों के सामने भी रखने की जरूरत है, वरना वो समझेंगे कि ये इंतकामी कार्रवाई, ये नारे, ये सारी बातें होंगी। और नैब चेयरमैन से भी मैं पाकिस्तानी कौम पर, अपने नाजरीन के बिहाफ पर ये रिक्वेस्ट करता हूं और आप भी कमेंट के अंदर जरूर इजहार करें कि अगर आपने बाद में डर जाना है, बैठ जाना है किसी के इशारे पर, तो फिर आप ये स्टेप ना लें, इस इदारे को भी गंदा ना करें और पाकिस्तानी कौम के साथ भी ये सारे इदारे मिलकर ये जो मजाक कर रहे हैं ये मजाक मत करें। क्योंकि अवाम ये समझती है कि इस मुल्क को जिसने भी लूटा है, कर्जों के दलदल में जो भी ले गया है, उस सारे कौमी चोर, डाकू, लुटेरे, करप्ट, खा उनके पाकिस्तान में असासे हैं, बैरून मुल्क हैं, उनको पकड़ें, जेल में डालें, सी कैटेगरी में रखें और चक्की वो पीसते रहें और फिर वो पैसा भी वापस करें और उनको सजाएं भी हों। इससे कम कोई भी बात काबिल कबूल नहीं है। लेकिन हमें इल्म है कि पाकिस्तान का ये निज़ाम सियासत, निज़ाम रियासत इतना अपाज और कमजोर है, चूंकि इस पर मुसलसल चोर डाकू मुसल्लत रहे, उन्होंने अपने लिए ऐसे इसके अंदर फलाद रखे हैं जिसका वो हमेशा फायदा उठाते हैं और यही वजह है, उनको इल्म है। और आज भी शेख रशीद ने कहा
کہ جو اگر یہ سینٹ کے انتخابات ہو جاتے ہیں اور ہونے کے بعد جب پرائم منسٹر کے پاس طاقت آئے گی تو وہ ایسی قانون سازی کرے گا جو پوری اپوزیشن کو اور یہ کرپٹ جو بچاؤ تحریک ہے، خواہ حکومت ہو اپوزیشن ہو، سب کو لے ڈوبے گی۔ یہ ہے وہ خوف۔ اب میں آپ کے سامنے وہ فضل الرحمان سے کیے گئے نیب کے آج کے 26 سوالات وہ رکھتا ہوں، آپ خود سوچئے کہ یہ معاملات آگے کہاں تک جائیں گے۔ اب اس پر انہوں نے ایک تو کرپشن پر جو الزامات ہیں وہ فضل الرحمان کو ایک سوال نامہ بھیجا ہے نیب پشاور نے، 24 دسمبر تک کہا ہے کہ آپ جواب اس کا جمع کروائیں، اور تھوڑا میں آپ کو سامنے رکھتا ہوں۔ نیب نے سوال نامہ بھیج دیا اور 26 سوالات بھی رکھ دیے۔ نیب نے مولانا فضل الرحمان کو 24 دسمبر تک جواب جمع کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ مولانا فضل الرحمان جواب کے ساتھ ثبوت بھی پیش کریں۔ یہ نہیں ہے کہ صرف 2 جملے لکھ دیں، نہیں، ثبوت دیں، جو آپ سے جائیداد اور جو سوال ہے وہ ذرا سنیے۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ اگر جواب جمع نہیں کروایا تو قانون کے مطابق گرفتاری یعنی کارروائی ہوگی، مطلب آپ کا وہی ہے کہ گرفتاری ہوگی۔ نیب کے سوال نامے میں کہا گیا ہے کہ فضل الرحمان اپنے والد کے ذرائع آمدن کی تفصیلات دیں، والد کی خریدی گئی اور وراثت میں ملنے والی جائیداد، اپنے اور اپنے خاندان کو والدین کی جانب سے ملنے والی وراثت کی تفصیل دیں، جبکہ فضل الرحمان اپنے سالانہ ذرائع آمدن کی بھی تفصیل دیں۔ اب یہ جو کہتے ہیں نا مفتی محمود صاحب 2 کمروں کے مکان میں رہتے تھے، بڑے سادہ تھے، درویش تھے، تو اب پتہ چلنا چاہیے یہ لینڈ کروزریں، یہ پورا جو ایک زندگی ہے شاہانہ، یہ ذرا کہاں سے آئی ہے، اتنی ترقی یہ کیسے کی ہے ذرا مولانا نے۔ نیب نے مولانا فضل الرحمان کی ملکیت، جائیدادوں کا آمدن کا ذریعہ بھی پوچھتے ہوئے کہا ہے کہ ڈی آئی خان میں 64 کنال کے مختلف زمین خریدنے کا ذریعہ آمدن، بیٹے کے نام خریدی گئی 2 کنال 15 مرلے زرعی زمین کا ذریعہ آمدن، ملتان کینٹ میں بیٹے کے نام 5 مرلے زمین خریدنے کا ذریعہ آمدن، کوئی اور زمین جو آپ یا آپ کے خاندان نے کسی اور کے نام سے خریدی اس کا ذریعہ آمدن بھی بتائیں۔ نیب نے سوال کیا ہے، آگے اب فرنٹ مینوں کا ذکر آ رہا ہے، ذرا سنیے گا، جن کا میں ابھی 2-3 دن سے مسلسل آپ کے سامنے یہ چیزیں رکھ رہا ہوں۔ نیب نے سوال کیا کہ گل اصغر، نور اصغر، محمد جلال، شیر بہادر سے آپ کا یا پارٹی کا کیا تعلق ہے، جبکہ محمد اشرف، عبد الرؤف، وہی عبد الرؤف ماما، شوکت خان، دین محمد، یاسر، ابرار علی شاہ، شریف اللہ، ٹکا خان، حاجی شہزادہ، ابرار احمد اور محمد رمضان سے بھی تعلق کے بارے میں ذرا وضاحت فرمائیں، کیا تعلق ہے آپ کا۔ سوال نامے میں فضل الرحمان سے کہا گیا کہ اپنے اور خاندان کو تحفے میں ملنے والے اثاثوں کی تفصیل، آپ اور خاندان نے زمین کے علاوہ جو کچھ خریدا اس کی تفصیل، جبکہ آپ اور خاندان نے زمین کے علاوہ کسی اور کے نام پر بھی جو کچھ خریدا ہے اس کی بھی تفصیلات دیں۔ نیب نے فضل الرحمان سے بہن بھائیوں کی جانب سے زمین کے علاوہ خریدی گئی جائیداد کی تفصیل، ان کے اور ان کے خاندان کے جو اثاثے فروخت کیے ان کی تفصیل، جبکہ دوسروں کے نام پر تعمیر کیے گئے ہوٹل، دکانیں، گھر کی تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں۔ سوال نامے میں کہا گیا کہ الیکشن اخراجات کی تفصیل جمع کروائیں، آپ کے اور خاندان کے بیرون ملک دوروں کے اخراجات اور مقاصد بتائیں، جبکہ مولانا فضل الرحمان سے ان کی اور ان کے خاندان کے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات، اور اگر مولانا فضل الرحمان کسی اور کا اکاؤنٹ استعمال کر رہے ہیں اس کی تفصیلات بھی مانگ لی گئی ہیں۔ نیب نے سوال کیا ہے کہ فضل الرحمان اپنی سرپرستی میں چلنے والے مدارس کی تفصیلات اور اپنے مدارس کے اکاؤنٹس، اثاثے سمیت رجسٹریشن کی تفصیلات بھی دیں۔ اب یہ چونکہ جتنا کچھ ہو رہا ہے، یہ چونکہ تنظیمیں، تحریکیں جو ہے وہ اس کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں، اور مولانا کہتے ہیں کہ یہ چونکہ مدارس ہے اور لوگ اس کی مدد کرتے ہیں، یہ سارا کچھ مدارس کا ہے، ہمارا تو کچھ نہیں ہے۔ تو اب مدارس کو ذرا اس کے اندر جو چھپنے کی، پوری کرپشن کو چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے، اس پر بھی نیب نے سوال اٹھایا اور وہ تفصیلات بھی طلب کر لی ہے۔ نیب کی آمدن، وہاں کے اکاؤنٹس اور ساری تفصیلات دیں۔ سوال نامے کے مطابق فضل الرحمان اور خاندان مدارس سے حاصل ہونے والے آمدنی، ٹیکس گوشواروں کی تفصیلات اور سرکاری زمین جو آپ کو قریبی دوستوں، پارٹی کے لوگوں کو ملی، اس پر بھی ذرا وضاحت کریں۔ نیب نے فضل الرحمان سے جماعت کے ملک یعنی جمعیت علماء اسلام کے ملک اور بیرون ملک بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات بھی طلب کرتے ہوئے کہا کہ آپ کی پارٹی کو فنڈ کون کرتا ہے، پارٹی کے اثاثے بھی ذرا ٹوٹل جتنے آپ کے اندرون بیرون ملک اثاثے ہیں پارٹی کے وہ بھی بتا دیں۔ نیب کا کہنا ہے کہ آپ اتنی شاہانہ زندگی، وہ بات ذرا توجہ، نیب کا یہ کہنا ہے کہ آپ کی اتنی شاہانہ زندگی آپ کیسے گزار رہے ہیں، اخراجات کیسے پورے ہوتے ہیں، کیا یہ درست ہے کہ آپ نے بھائی کے سرکاری نوکری کے لیے سیاسی اثر و رسوخ بھی استعمال کیا ہے، اس کی بھی وضاحت کریں۔ اور دوسرے بھائی، ایک سینیٹر عطاء الرحمان، ایک سینیٹر جو ہے
वो लुत्फुर रहमान जो MNA हैं, उनसे भी, यानी भाइयों की बहनों की जायदादें विरासत में क्या मिला, अभी आप क्या है, जो आपके मदारस हैं उनके अकाउंट, फ्रंट मैन, आपके इन मुख्तलिफ लोगों से ताल्लुकात क्या हैं जो 7,000 कनाल जमीन लिए फिरते हैं, और ये जमीनें उनको मिली हैं जब MMA के दौर के अंदर आप KPK यानी सूबा सरहद के वजीर आला थे, हुकूमत थी आपकी, फिर आप जो है वो वफाक के अंदर लीडर ऑफ द अपोजिशन थे, और कश्मीर कमेटियों के चेयरमैन है। 44 लाख की लस्सी विकी लीक्स के अंदर इंकशाफ के वो किस तरह अमेरिका की आप सफीर से कह रहे थे कि जनाब अगर हमें मौका दें तो हम भी नौकरी तो कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें जो है वो बड़ी आम होगी। और अब PDM मरियम जब मौलाना फंसेंगे इमाम साहब, तो मुक्तदी जो है वो किस बाग की बोली है। यकीनन अब ये इदारों का इम्तिहान है। अब कोर कमांडर को दोबारा धमकाया जाएगा, यहाँ की आर्मी को जो है वो ब्लेम करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन मैं समझता हूं अब वक्त आ गया है कि ये जो ड्रामेबाजी है ये खत्म हो, अमली तौर पर ये काम होना चाहिए। और साथ ही अगर फजल रहमान के पास जवाब है तो वो जवाब आवाम को भी बताएं और इदारों को भी बताएं। ये सिर्फ इसको इंतकामी कार्रवाई और गठजोड़ का नाम देना ये आपको इन इल्जामात से बरी नहीं कर सकता। अब देखते हैं कि इस पर कहीं डील और ढील तो नहीं हो जाती, या चेयरमैन नैब पहले की तरह आवाम से और पाकिस्तानी कौम से धोखा तो नहीं करते। बहरहाल हम भी नजर रखे हुए हैं, इंशाल्लाह तमाम चीजें सामने लेकर आएंगे। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।